नाज़रीन, हकीकत ये है कि मैगज़ीन सेक्शन में मैं डॉक्टर बलदेव मटलानी आप तमाम भाइयों और बहनों का खैर मकदम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। नाज़रीन, जॉन एफ कैनेडी के बकौल अमेरिका के रोड इसलिए अच्छे नहीं हैं क्योंकि अमेरिका अमीर है, बल्कि क्योंकि अमेरिका के रोड अच्छे हैं इसलिए अमेरिका अमीर है। इससे ये ज़ाहिर होता है कि अच्छे रोड से खुशहाली आती है। आजकल हिंदुस्तान पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा रोड बना रहा है। सरासरी तौर पर एक दिन में 38 किलोमीटर रोड बना रहा है। एक ख़ास बात जो कि एक रिकॉर्ड है कि हिंदुस्तान के गुजरात में बड़ौदा के नज़दीक मुंबई दिल्ली एक्सप्रेसवे का एक हिस्सा 2.5 किलोमीटर का 4 लेन का सीमेंट का रोड सिर्फ एक दिन में बनाया गया। ये गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल है, कोई भी उसकी जांच कर सकता है। एक नया एक्सप्रेसवे है दिल्ली से देहरादून, अब सिर्फ 2 घंटे में लोग पहुंच सकते हैं। दिल्ली के चारों अतराफ, दिल्ली के हर तरफ एक्सप्रेसवे का जाल बिछा हुआ है। पहले मेरठ से दिल्ली 4.5 घंटे लगते थे, अब सिर्फ 45 मिनट में पहुंचा जा सकता है। 2 घंटे में दिल्ली से हरिद्वार, 2 घंटे में दिल्ली से जयपुर, 2 घंटे में दिल्ली से चंडीगढ़, 4 घंटे में अमृतसर और 6 घंटे में कटरा या वैष्णो देवी और 8 घंटे में दिल्ली से श्रीनगर तक पहुंचा जा सकता है। दिल्ली से मुंबई जो कॉरिडोर बन रहा है उससे दिल्ली से मुंबई तक सिर्फ 12 घंटे में पहुंचा जा सकेगा। मद्रास से बेंगलोर भी 2 से 2.5 घंटों में सफ़र तय किया जा सकेगा। इस वक्त हिंदुस्तान में बैक वक्त नए 26 एक्सप्रेसवे पर काम हो रहा है। हिंदुस्तान चाहता है कि जितना जल्दी हो सके यहाँ की गाड़ियाँ साफ ईंधन से चलाई जा सके, इसलिए सरकार बिजली की गाड़ियों पर बहुत ज़ोर दे रही है। वैसे भी पेट्रोल बहुत महंगा पड़ता है। आज के दौर में हिंदुस्तान तकरीबन $110 बिलियन का हर साल तेल दरामद करता है और अगर इसी तरह चलता रहा तो ये $350 बिलियन तक जा सकता है। एक लिहाज से बिजली की गाड़ियाँ इकोनॉमिकल भी हैं। आप एक कार को ही लीजिए, 1 लीटर जो कि 100 रुपये तक आता है, उससे 13-14 किलोमीटर मुश्किल से गाड़ी चलती है। इस लिहाज से हम तकरीबन 7 रुपये फ़ी किलोमीटर पर ख़र्चा कर रहे हैं। अगर उसकी जगह हम बिजली की गाड़ी में सफ़र करें तो हमारा ख़र्चा 1 किलोमीटर के सफ़र पर सिर्फ 1 रुपये से ज़्यादा नहीं लगेगा। हिंदुस्तान अपनी गाड़ियाँ इथेनॉल पर भी चलाने का सोच रहा है, जिसके 1 लीटर की कीमत 60 रुपये तक रहेगी। उससे भी बमुकाबले पेट्रोल या डीज़ल के सफ़र सस्ता किया जा सकता है। हिंदुस्तान क्योंकि बिजली की गाड़ियों पर ज़ोर दे रहा है, उसकी वजह से सरकार को उम्मीद है कि आइंदा 2 साल में, आने वाले 2 सालों में बिजली की गाड़ियां महंगी नहीं रहेंगी और वो हमें पेट्रोल और डीज़ल की गाड़ियों के भाव में ही मिल सकेंगी। बिजली की गाड़ियों को मकबूल आम करने के लिए पेट्रोल की गाड़ी जिस पर 48% GST लगता है, उसके बदले में बिजली की गाड़ी पर सिर्फ 5% लगाई जाती है। सिर्फ 5% GST बिजली की गाड़ी पर लगाई जाती है। सरकार बिजली की गाड़ियों की हिम्मत अफजाई करने के लिए गाड़ी बनाने वालों को उस पर ये सब्सिडी दे रही है। सरकार आइंदा 2 सालों के अंदर
ہندوستان کے بڑے بڑے روڈ پر تقریباً 2700 بجلی کی چارجنگ اسٹیشن بنانے جا رہی ہے تاکہ لوگوں کو راستے میں تکلیف نہ ہو۔ ویسے بھی ہندوستان فوسل فیولز سے بجلی بنانے کو کم کر رہا ہے اور رینیویبل سے جیسا کہ ونڈ فارم، سولر انرجی اور ٹائیڈل ویو پر زیادہ زور دے رہا ہے تاکہ ہندوستان میں ماحولیاتی آلودگی گھٹے۔ اس وقت ہندوستان رینیویبل سے 145 گیگا واٹ بجلی بنا رہا ہے جو کہ دنیا میں اسے چوتھے نمبر پر رکھتا ہے۔ سرکار چاہتی ہے کہ ملک میں بجلی کی گاڑیوں کا چلن بڑھے، اس لیے اس کا ٹارگیٹ ہے بجلی کی گاڑیاں 30% پرائیویٹ کار، 70% ٹرک وغیرہ جیسے کمرشل گاڑیاں، 40% بسیں اور 80% اسکوٹر، موٹر سائیکل یا رکشہ وغیرہ۔ 2030 تک امید ہے ہماری بجلی کی گاڑیاں اس ہدف تک پہنچ جائیں گی۔ سولار انرجی سے بجلی بنانے میں ماحولیاتی آلودگی بھی نہیں ہوتی اور بجلی بھی بہت سستی پڑتی ہے۔ آج کل ہندوستان میں بجلی 7-8 روپے 1 کلو واٹ فی گھنٹہ کا یونٹ ملتا ہے۔ ایک بجلی کی گاڑی میں 40% اس کی قیمت میں پیٹرول کا حصہ ہوتا ہے۔ اگر بیٹری ادلا بدلی کا رواج عام ہو جائے تو بیٹری کرائے پر بھی لی جا سکتی ہے اور چاہیں تو بیٹری کی بجلی ختم ہو جانے کی صورت میں اس کے بدلے میں چارجڈ بیٹری کچھ رقم دے کر لی جا سکتی ہے۔ جیسے جیسے بیٹری کی قیمت میں کمی آئے گی، لوگ زیادہ سے زیادہ بجلی کی گاڑیاں خریدیں گے۔ اس ضمن میں اس بات کا ذکر بھی بیجا نہ ہوگا کہ ہم نے کچھ ہی روز پہلے ممبئی میونسپل کے ذیلی ادارے بیسٹ بامبے الیکٹریسٹی سپلائی اینڈ ٹرانسپورٹ بیسٹ کی طرف سے 900 بجلی کی ڈبل ڈیکر بسیں خریدنے کے منصوبے کا ناظرین کو بتایا تھا۔ سرکار کی طرف سے ہائی ویز پر چارجنگ اسٹیشنز بنائی جائیں گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ موجودہ پیٹرول پمپ کو بھی اجازت ہوگی کہ وہ اپنا چارجنگ پوائنٹ لگائیں اور بجلی کی گاڑیوں کی چارجنگ کا دھندا کریں۔ ہم نے تھوڑی دیر پہلے ہی ناظرین کو بتایا، اور ایتھینول تو گنے سے جو مولیسز نکلتا ہے اس سے بنایا جاتا ہے اور یہ تقریباً 60 روپے 1 لیٹر کا پڑتا ہے اور اس سے ماحولیاتی آلودگی بھی کم ہوتی ہے۔ سرکار کوشش کر رہی ہے کہ ہندوستان میں فلیکس انجن پر گاڑیاں بنائی جائیں جس میں آپ چاہیں تو پیٹرول ڈالیں یا اس میں ایتھینول ڈالیں۔ جہاں تک بجلی کی گاڑیوں کے لیے لیتھیم آئن بیٹری بنانے کی بات ہے، آج کی صورتحال میں 80% اس کے لوازمات ہندوستان میں ہی بنائے جاتے ہیں اور سرکار کو مکمل امید ہے کہ زیادہ سے زیادہ 2 سالوں کے اندر لیتھیم آئن بیٹری بنانے کے لیے ہمیں باہر سے کچھ بھی نہیں درآمد کرنا پڑے گا۔ ہندوستان میں ہائیڈروجن فیول بنانے پر بھی زور دیا جا رہا ہے، کیونکہ ہائیڈروجن فیول سے گاڑی میں سے صرف پانی نکلتا ہے اور اسے ماحولیاتی آلودگی بالکل نہیں ہوتی، لیکن اس میں تھوڑا وقت لگے گا، اس لیے فی الحال ہم بجلی کی گاڑیوں پر زور دے رہے ہیں۔ سرکار کو قوی امید ہے کہ آئندہ 5 سالوں میں ہندوستان دنیا کا سب سے بڑا بجلی کی گاڑیوں والا ملک بن جائے گا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ آج کے حقیقت یہ ہے کہ میگزین سیکشن کا اختتام ہوتا ہے، لیکن میں آپ سے اجازت لینے سے پہلے
یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ خدا حافظ۔